अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला शम्सिल हिदायति वल यक़ीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अज़ीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछली वाली क्लास में हमने क़लक़लह के बारे में पढ़ा। मुझे उम्मीद है आपने पिछली वाली क्लास को अच्छे से देखा होगा और समझा भी होगा। अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिए और सवाब की नीयत से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो आज की क्लास में हम नून साकिन और तनवीन के अहकाम के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले आप अपनी कॉपी पर इस टॉपिक की हेडिंग को नोट कर लीजिए। आज का हमारा टॉपिक है नून साकिन और तनवीन के अहकाम। ये टॉपिक बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए हर एक बात को आपने समझना है, हर एक पॉइंट को आपने समझना है और हर एक पॉइंट को आपने अपनी कॉपी पर नोट करना है। अगर आप नोट नहीं करना चाहते तो आपको इंशाल्लाह टेलीग्राम चैनल पर बाज़ाब्ता इस क्लास की पीडीएफ मिल जाएगी। आप वहां से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। और जिन लोगों का टेलीग्राम वर्क नहीं कर रहा, क्योंकि बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि हमारा टेलीग्राम नहीं चल रहा है, तो इंशाल्लाह इस वीडियो को देखने के बाद आप हर एक पॉइंट को अपनी कॉपी पर वीडियो को पॉज करके नोट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर समझेंगे कि नून साकिन और तनवीन किसे कहा जाता है। सबसे पहले बात आती है नून साकिन की, और नून साकिन आपको मालूम होगा किसे कहा जाता है, लेकिन मैं आपकी आसानी के लिए आपको ये एक एक चीज़ आसानी से समझा दूंगा। नून साकिन यानी जिस नून पर ज़बर ज़ेर पेश में से कोई हरकत ना हो। नून साकिन यानी जिस नून पर ज़बर ज़ेर पेश में से कोई हरकत ना हो। सबसे पहले आप समझ लीजिए, ये होती है ज़बर, ये होती है ज़ेर और ये होता है पेश। ये जो तीन हरकत आप देख रहे हैं ना, तजवीद के अंदर हम इन्हें कहते हैं हरकत सलासा। क्यों? क्योंकि ये तीन हरकत हैं, ज़बर ज़ेर पेश। आपने नूरानी कायदे के अंदर पढ़ा होगा, ज़बर ज़ेर पेश को हरकत कहते हैं। तो हमने नून साकिन के बारे में क्या जाना कि जिस नून पर ज़बर ज़ेर पेश में से कोई हरकत ना हो वो आपका नून साकिन है। लेकिन आपने एक और पॉइंट अपनी नॉलेज के लिए याद रखना है कि हर वो नून जिस पर अलामत जज़्म हो, अलामत सुकून हो, उसे नून साकिन कहते हैं। इसको आप नोट कर सकते हैं, हर वो नून जिस पर अलामत सुकून या आप लिख सकते हैं अलामत जज़्म हो, तो वो नून क्या कहलाएगा? वो नून नून साकिन कहलाएगा। मिसाल के तौर पर हमारे पास ऐसे नून है, ठीक, ऐसे नून है, ऐसे नून है। मैंने यहां पर तीन नून लिखे समझाने के लिए, बात समझ लो। अगर कहीं पर ऐसे नून लिखा हुआ है और इस नून के ऊपर ऐसी एक अलामत है, और ये जो अलामत आप देख रहे हैं ना, छोटा सा दाल होता है, इसको हम कहते हैं अलामत जज़्म, अलामत सुकून। तो ये नून आपका नून साकिन बन गया, ठीक है ना। देखिए अब इसके ऊपर ना ज़बर है, ना ज़ेर है, ना पेश है, बल्कि अलामत जज़्म है, तो ये आपका नून साकिन हो गया। इसी तरीके से अगर कहीं पर नून के ऊपर ऐसे गोल दायरा बना हुआ है तो तब भी आपका नून साकिन ही है। या अगर कहीं पर नून के ऊपर ऐसे उल्टा वी बना हुआ है, उल्टा वी हम कैसे लिखते हैं इंग्लिश में? ऐसे लिखते हैं, लेकिन ये उल्टा है ना, तो इसलिए उल्टा वी। अगर इस तरीके की अलामत भी आपके सामने आ रही है नून के ऊपर, तो वो नून भी आपका नून साकिन ही कहलाएगा। अब सवाल पैदा हो जाता है कि ये तीन अलामत यहाँ पर क्यों है। हम देखते हैं कि बरसगीर के अंदर यानी हिंदुस्तान और पाकिस्तान के अंदर जो कुरान होते हैं, हमारे पास जो प्रिंट मौजूद है, उसमें आप देखेंगे कि नून साकिन ऐसे लिखा जाता है। हमारे पास जो कुरान है इंडिया और पाकिस्तान के पास, ठीक, या बाज़ औक़ात बांग्लादेश के पास भी। लेकिन अरब के अंदर कुछ कुरान ऐसे हैं, मैंने खुद जाके ये मक्का के अंदर भी देखा है और मदीना के अंदर भी देखा है कि वहाँ पर जो कुरान मैंने लिए थे और जिसे मैं पढ़ता था, तिलावत करता था मदीना में और मक्का में, तो वहाँ पर क्या होता है कि कुछ नून ऐसे होते हैं जहाँ पर इस तरीके का गोल दायरा बना होता है, यानी वो सऊदी प्रिंट जिसे हम कहते हैं। वो कुरान सऊदी में प्रिंट हुआ होता है और बाज़ कुरान के अंदर किसी में तो ये भी होता है। अब ऐसा नहीं है कि हर कोई कुरान वहाँ पर इस दायरे के साथ मिलेगा, बाज़ औक़ात वहाँ पर ये अलामत भी होती है। लेकिन मैं बता रहा हूँ, आप कंफ्यूज ना हो, कहीं पर आपको ये अलामत मिले नून के ऊपर तो वो नून साकिन ही आपने ट्रीट करना है, बात समझना। तो ये सऊदी अरब के अंदर जो कुरान आपको मिलेंगे तो वहाँ पर गोल दायरा आपको ये मिलेगा अलामत सुकून का, तो ये नून भी आपका नून साकिन है। और बाज़ औक़ात हम नून साकिन ऐसे भी लिखते हैं, ये अमूमन हमारे जो ग्रामर पढ़ाने वाले हजरात होते हैं ना, वो अमूमन इस तरीके से नून साकिन लिखते हैं और ये तरीक़ा भी जायज़ है,
ٹھیک ہے نا, اس کو بھی نون ساکن ہی کہا جاتا ہے. تو اب آپ نے کیا سمجھا نون ساکن کے بارے میں, کہ جس نون کے اوپر علامت حرکات ثلاثہ میں سے کچھ نہ ہو تو وہ نون آپ کا نون ساکن ہے, یا ہر وہ نون جس پر علامت سکون علامت جزم ہو وہ آپ کا نون ساکن کہلاتا ہے. اور علامات یہ ہیں, یہ 3 ہیں, ٹھیک, یا تو ایسے دال ٹائپ, یا تو گول دائرہ ہوگا, یا الٹا وی ہوگا. بات کلیئر ہوگی؟ تو نون ساکن کلیئر ہو گیا. چلیے بھائی, اس کے بعد ہمارا آتا ہے تنوین. اس کو میں مٹا دوں, آپ نے اس کو نوٹ کر لیا ہوگا, یا جو میں اپنے منہ سے بتا رہا ہوں اس کو انشاءاللہ آپ ساتھ ساتھ نوٹ کرتے جائیے. چلیں, اور انشاءاللہ آپ کو PDF جو ہے ٹیلی گرام چینل پر مل جائے گی. اس کے بعد ہماری بات آتی ہے تنوین کی. دیکھیں تنوین آپ کو معلوم ہے, تنوین کسے کہا جاتا ہے؟ 2 زبر کو, 2 زیر کو, 2 پیش کو, اسے تنوین کہا جاتا ہے. بات کلیئر ہوگی؟ کسی حرف پر 2 زبر کا آنا, کسی حرف پر 2 پیش کا آنا, یا کسی حرف پر 2 زیر کا آنا, تو یہ آپ کی تنوین کہلاتی ہے. بات کلیئر ہوگی؟ اچھا, 2 زبر, 2 زیر اور 2 پیش, یہ ہماری کیا ہے بھائی؟ یہ تنوین کہلاتی ہے نا. 2 زبر, 2 زیر, 2 پیش, یہ تنوین ہے. ٹھیک, تو اب اگر یہ کسی حرف کے اوپر آئے اسے کیا نام دیں گے, یہ آپ مجھے کومنٹ باکس میں بتائیں گے. میں نے آپ کو یہ پہلے اصطلاحات کے اندر پڑھایا ہے کہ جس حرف کے اوپر تنوین ہو اسے کیا کہا جاتا ہے. ہاں, اس حرف, اس لفظ کی شروعات میم سے ہوتی ہے. اب آپ مجھے بتائیے کہ کومنٹ باکس میں یا لائیو چیٹ میں کہ اس حرف کو کیا بتائیں گے جس کے اوپر تنوین آتی ہے. میم سے وہ لفظ آپ کا شروع ہو رہا ہے, ٹھیک نا, اور نون پر ختم ہو رہا ہے. یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں, نون پر ختم ہو رہا ہے. اب آپ مجھے کومنٹ باکس میں بتائیے گا, اتنی آسانی میں نے آپ کے لیے کر لی ہے, ایگزام میں انشاءاللہ یہ آئے گا. ٹھیک, تو تنوین کے بارے میں کیا یاد رکھنا ہے کہ 2 زبر, 2 زیر, 2 پیش کو ہم تنوین کہتے ہیں. ٹھیک, اچھا, اب آپ ایک بات کو سمجھنا. دیکھیے, ہم اگر تنوین کو پڑھتے ہیں نا تو تنوین کی ادائیگی میں جو نون کی آواز پیدا ہوتی ہے نا وہ کیوں ہوتی ہے. ہمیں نون ساکن کے بارے میں ہم نے کیا جانا. فار ایگزامپل ہم لکھیں گے با نون زبر بن, با نون زیر بن, اور با نون پیش بن. دیکھیں نون ساکن یہاں پر آ گیا, تینوں میں آ گیا. با نون زبر بن, با نون زیر بن, با نون پیش بن. ٹھیک ہے نا, نون ساؤنڈ, نون کا ساؤنڈ آ رہا ہے نا. لیکن اگر میں یہاں پر لکھوں گا با الف 2 زبر, با 2 زیر, با 2 پیش. اب آپ سے سوال ہے, مجھے بتاؤ کہ ان 3 کو ہم کیسے پڑھیں گے. آپ لائیو چیٹ میں بتا سکتے کیسے پڑھیں گے. با الف 2 زبر بن, با 2 زیر بن, با 2 پیش بن, ان کو ہم ایسے پڑھیں گے. تو اب آپ نے ایک اور پوائنٹ یہاں پر یاد رکھنا ہے کہ نون ساکن اور تنوین کی جو آواز ہوتی ہے نا وہ کیا ہوتی ہے, وہ یکساں ہوتی ہے. یکساں سے مراد یعنی سیم ہوتی ہے. لکھنے کا طریقہ الگ ہے لیکن سیم ہوتی ہے. لیکن اب ایک اور سوال آپ کر سکتے ہیں اس کے اندر کہ یہ بتائیے کہ یہاں پر جو با نون زبر بن آیا, نون کا ساؤنڈ آیا, یہ تو ہمیں صاف صاف اپنی آنکھوں سے نظر آ رہا ہے کہ اس کے اندر نون استعمال ہوا ہے, اس لیے نون کا ساؤنڈ آیا. با نون زیر بن, اس میں نون کا ساؤنڈ استعمال ہوا ہے کیونکہ نون لکھا ہوا ہے. یہاں پر بھی نون لکھا ہوا ہے, نون کا ساؤنڈ آ رہا ہے. لیکن با الف 2 زبر بن, یہاں پر تو کوئی نون نہیں لکھا, یہاں پر تو کوئی نون نہیں لکھا, یہاں پر تو کوئی نون نہیں لکھا. بھائی ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ تو اس کو یاد رکھیں اپنی نالج کے لیے کہ تنوین کی ادائیگی میں جو نون کی آواز پیدا ہوتی ہے اسے نون تنوین کہتے ہیں. تو یاد رکھیے گا اسے نون تنوین کہا جاتا ہے. کیا کہا جاتا ہے بھائی؟ نون تنوین. اگر آپ سے کوئی سوال کرے بھائی یہاں پر با نون زبر بن آیا, نون کی آواز آئی کیونکہ نون لکھا گیا ہے, لیکن 2 زبر کے اندر تو کوئی نون نہیں لکھا ہوا, آواز کیوں آ رہی؟ تو آپ کیا بتائیں گے کہ تنوین کی ادائیگی میں جو نون کی آواز پیدا ہوتی ہے اس نون کو نون تنوین کہا جاتا ہے. کیا کہا جاتا ہے؟ نون تنوین کہا جاتا ہے. اب اگر ہم یہاں پر لکھیں گے با الف 2 زبر بن تو یہاں پر اس کو ہم کہیں گے نون تنوین. با 2 زیر بن تو اسے کہا جائے گا نون تنوین. با 2 پیش بن اسے کہا جائے گا نون تنوین. بات یہاں تک کلیئر ہوگی؟ تو یہ تھا ہمارا سمپل نون ساکن اور تنوین. یہ سب سے پہلے میں نے آپ کو ہیڈنگ سمجھائی ہے, ابھی ٹاپک شروع نہیں ہوا ہے, وہ ہم انشاءاللہ پڑھیں گے. یہاں تک بات کلیئر ہوگی؟ چلیں میں اس کو مٹا دیتا ہوں. اب ایک امپورٹنٹ بات ہم نے سمجھنی ہے, وہ یہ ہے کہ نون ساکن اور تنوین میں فرق کیا ہے, یہ ہم نے سمجھنا ہے. تو میں یہاں پر لکھ دیتا ہوں نون ساکن اور تنوین میں فرق. اس میں ڈفرنس کیا ہے؟ نون ساکن اور تنوین میں فرق. دیکھیے نون ساکن اور تنوین میں جو موٹا فرق آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے نا وہ یہ ہے کہ ان کی لکھنے کی طریقے جو ہوتے ہیں نا وہ الگ ہوتے ہیں. نون ساکن کو ہم نون کے اوپر علامت جزم لگاتے ہیں تو نون ساکن بن گیا, اور کہیں پر ہم تنوین لگاتے ہیں,
ठीक है ना, तो वो भी आपके तनवीन नून बन जाती है, नून तनवीन बन जाती है। तो वो तो एक फ़र्क आपको मामूली आपने किसी उस्ताद के पास पढ़ा होगा, लेकिन मैं आपको आज यहाँ पर नून साकिन और तनवीन के अंदर जो फ़र्क है ना 4 एतबार से, वो 4 एतबार से मैं फ़र्क आपको बताऊँगा। यानी नून साकिन और नून तनवीन में 4 एतबार से फ़र्क है, और उन 4 एतबार से जो फ़र्क हुआ है वो आपने इंशाल्लाह समझना है। सबसे पहला फ़र्क यूँ है कि नून साकिन कलमे के दरमियान और आखिर में आता है, नून साकिन कलमे के दरमियान और आखिर में आता है, जबकि नून तनवीन कलमे के आखिर में ही आता है। हाँ, तो अब आप यूं लिख सकते हैं सबसे पहला फर्क कि नून साकिन और तनवीन, नून साकिन कलमे के दरमियान और आखिर में आता है, सबसे पहला फर्क, ठीक। जबकि नून तनवीन आखिर में ही आता है। सबसे पहला फर्क नून साकिन और तनवीन में, सबसे पहला फर्क क्या है कि नून साकिन कलमे के दरमियान में भी आता है, बीच में भी आता है और आखिर लास्ट में भी आ रहा है, जबकि नून तनवीन सिर्फ आखिर में आता है। इसकी क्या मिसाल है? फॉर एग्जाम्पल हम यहां पर लिखेंगे जैसे अनअमता अलैहिम, हमने लिखा अनअमता अलैहिम। हम जब सूरह फातिहा पढ़ते हैं ना, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, तो अब आप देख सकते हैं जब हम ये आयत पढ़ते हैं ना, तो यहां पर अनअमता में ये जो नून साकिन आया ना, ये कलमे के कहां आया? बीच में आया। क्या ये यहां पर ता की जगह पर आया? नहीं आया। क्या ये हमजा की जगह पर आया? नहीं आया, बल्कि बीच में आया। यानी ये जो कलमा था ना, इसके बीच में नून साकिन आ गया। तो हमने क्या जाना कि नून साकिन कलमे के दरमियान में भी आता है और आखिर में भी आता है। आखिर से क्या मुराद है? हम कहीं पर कोई हरफ पढ़ रहे हैं ना, जैसे मिन या अन, तो अन के आखिर में नून जो आ रहा है ना, तो ये आखिर में आ रहा है, ठीक। जबकि तनवीन जो होती है, नून तनवीन, ये आखिर में ही आती है, ये आपने कहीं नहीं देखी होगी कि बीच में आ रही है। फॉर एग्जाम्पल हम यहां पर लिखेंगे जैसे रहीमुन, करीमुन या आकिबुन। बताओ भाई, ये जो तनवीन हमने, तनवीन ज़म्मा जो हमने लाई ना, कहाँ लाई? आखिर में लाई। क्या हम इस तनवीन को पहले लिख सकते हैं? आपने कहीं नहीं किसी किताब में आपने ऐसा नहीं देखा होगा, अरबी कुतुब के अंदर या कुरान के अंदर कहीं आपने नहीं देखा होगा कि तनवीन कहीं बीच में आ रही है, तनवीन कहीं शुरू में आ रही है। हमेशा आपने तनवीन को देखा होगा कि वो लफ्ज़ के आखिर में आ रही है। तो ये फ़र्क है नून साकिन नून तनवीन के अंदर कि नून साकिन कलमे के दरमियान और आखिर में आता है, और नून तनवीन सिर्फ कलमे के आखिर में आती है, लफ्ज़ के आखिर में आती है, जैसे अफुवन, गफूरुन, तुहिब्बुन वगैरह वगैरह। तो इन आखिर के जो ये हरफ है, इनके ऊपर आपकी नून तनवीन आ रही है। बात यहाँ तक क्लियर होगी? तो ये सबसे पहला फ़र्क क्या था नून साकिन और तनवीन के अंदर। बात यहाँ तक क्लियर होगी? चलिए, PDF आपको मिल जाएगी, लिखने की ज़रूरत नहीं है, और जो लोग लिखना चाहते हैं वो इंशाल्लाह वीडियो को पॉज करें और उसको नोट कर सकते हैं। चलिए मैं इसको मिटा देता हूँ। चलिए, दूसरा जो हमारा पॉइंट है इसके अंदर, ये सबसे पहले मैं आपको थ्योरी समझा रहा हूँ, ठीक है ना। अभी हमने इसके जो अहकाम है मजीद वो हमने इंशाल्लाह पढ़ने हैं, तो फिलहाल मैं आपको ये चीज़ें समझा रहा हूँ अपनी नॉलेज के लिए, इसको आप याद रखें, ठीक है ना। आपको इंशाल्लाह इसकी बड़ी ज़रूरत पड़ेगी इंशाल्लाह कुरान के अंदर ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सबसे पहला फ़र्क हमने क्या देखा कि नून साकिन जो है ये कलमे के दरमियान और आखिर में आता है, और नून तनवीन सिर्फ आखिर में ही आती है, ठीक। दूसरा जो पॉइंट है, दूसरा जो फ़र्क है नून साकिन और तनवीन के अंदर, वो यूं है कि नून साकिन इस्म, फेल, हरफ तीनों में आता है, जबकि नून तनवीन सिर्फ इस्म के आखिर में आता है। तो अब आप लिख सकते हैं नून साकिन इस्म, फेल, हरफ के हरफ तीनों में आता है। क्लियर होगी बात? हाँ, जबकि नून तनवीन, ठीक ना, नून तनवीन सिर्फ इस्म
के आखिर में आती है। दूसरा फर्क नून साकिन और तनवीन के अंदर, नून साकिन इस्म फेल हरफ तीनों में आता है। इसके क्या मुराद है? फॉर एग्जाम्पल देखिए, हम यहां पर लिखेंगे अल अंबियाउ, इस्म है ना, नबी की जमा है अल अंबिया। कुरान के अंदर अंबिया बहुत जगह आया है, तो अब आप देख सकते हैं कि इस अंबिया के अंदर नून साकिन आ गया, यानी ये हमारा इस्म है, इस्म के अंदर आ गया। इसी तरीके से हम यहां पर लिखेंगे यनऔना, यनऔना, यनऔना भी कुरान के अंदर इस्तेमाल हुआ है, लेकिन ये फेल है। क्या है? फेल है। तो इस फेल के अंदर नून साकिन आ गया, नून साकिन का इस्तेमाल हो गया। इसी तरीके से हमारे पास हरफ है मिन या अन, ठीक है ना, मिन अन वगैरह वगैरह, तो इसके अंदर भी नून साकिन आपका इस्तेमाल हुआ। अब हमने जाना कि नून साकिन आपका इस्म के अंदर भी आता है, फेल के अंदर भी आता है और हरफ के अंदर भी आता है, जबकि नून तनवीन सिर्फ इस्म के आखिर में आता है। इस्म से क्या मुराद है? इस्म से मुराद जैसे आकिबुन, हमने सिर्फ तनवीन को कहां लाया? नून तनवीन को आखिर में लाया, और इस्म के आखिर में ही आएगा, जैसे कलमुन, किताबुन, कुरआनुन, कलीमुन, रहीमुन, हकीमुन। तो कुरान में जहां कहीं भी आपने तनवीन वाला लफ्ज देखा ना, वो आपका इस्म होता है। क्या होता है? इस्म होता है। वो फेल नहीं हो सकता, वो हरफ नहीं हो सकता। ये बात आपने समझनी है, ये मैंने अरबी ग्रामर के अंदर भी पढ़ाई है। इसी तरीके से कलीमुन, कलीमुन, क्लियर हो गया? तो अब आप देख सकते हैं नून तनवीन कहां आ रही है? सबसे आखिर में आ रही है। ठीक, तो ये दूसरा फर्क हमारे पास था। नून साकिन इस्म फेल हरफ तीनों में आता है, जबकि नून तनवीन सिर्फ इस्म के आखिर में ही आती है। बात यहां तक क्लियर होगी? ये था हमारा दूसरा। ठीक, तीसरा जो नून साकिन और तनवीन में फर्क है वो यूं है कि नून साकिन लिखा भी जाता है और पढ़ा भी जाता है। हाँ, नून साकिन लिखा भी जाता है और पढ़ा भी जाता है, जबकि नून तनवीन जो है वो लिखा नहीं जाता बल्कि पढ़ा जाता है। हाँ, इसको आप नोट कर लीजिए। तीसरा है हमारा नून साकिन लिखा भी जाता है और पढ़ा भी जाता है। ठीक, जबकि नून तनवीन सिर्फ पढ़ा जाता है। आपने कहीं पर दो जबर, दो जेर, दो पेश को लिखा, कहीं पर भी हवा में लिखा, किसी पेपर पे लिखा, मैं अब आपको कहूंगा भाई इसको पढ़ के बताओ, क्या आप इसको पढ़ेंगे? नहीं, आप कहेंगे दो जबर, दो जेर, दो पेश। क्या आवाज आप निकाल सकते हैं अन, इन, उन की? नहीं, जब तक ना ये किसी लफ्ज के आखिर में आ जाए, किसी हरफ के ऊपर आ जाए, तब तक आप इसका साउंड नहीं लगा सकते। यानी मालूम हुआ कि नून तनवीन को आप लिख नहीं सकते बल्कि उसको सिर्फ पढ़ सकते हैं। दो जबर, दो जेर, दो पेश तनवीन कहा जाता है, पढ़ सकते, लिख नहीं सकते। लेकिन नून साकिन जो है ना, लिखा भी जाता है और पढ़ा भी जाता है। फॉर एग्जाम्पल हम यहां पर जैसे आपको मिसाल देने लगे हैं, जैसे हम लिखते हैं वनहर। देखिए, वनहर में आप नून साकिन को लिखते भी हैं और पढ़ते भी हैं। आपने इसको लिखा ना, नून को आपने बाज़ाब्ता लिखा, कहीं पर आपने नून लिखा, नून साकिन लिखा, इससे पहले आपने आइन जबर लगा दिया तो ये बन गया अन, तो लिखा भी गया और पढ़ा भी गया। जबकि दो जबर, दो जेर, दो पेश को अगर आप लिखना चाहें तो लिख नहीं सकते, पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर कहीं पर है आबिदातिन, तो अब आप इसको पढ़ सकते हैं। क्यों? क्योंकि अब आपने पूरा एक लफ्ज लिखा, लफ्ज के आखिर में आपने दो जेर लगा दी, तनवीन कसरा लगा दी, तो अब आप इसकी आवाज तिन की लगा सकते हैं। या इसी तरीके से मुस्लिमातुन, तो आपने मुस्लिमातुन लगा दिया तो आप इसको पढ़ सकते हैं। तो नून साकिन लिखा भी जाता है और पढ़ा भी जाता है, जबकि नून तनवीन सिर्फ पढ़ा जाता है, लिखा नहीं जाता। तो ये तीसरा फर्क था नून साकिन और तनवीन के अंदर। चौथा जो फर्क है और आखिरी फर्क वो यूं है कि नून साकिन वक्फ में भी पढ़ा जाता है और वसल में भी पढ़ा जाता है। हाँ, ये इंपॉर्टेंट है, इसको समझ लीजिएगा। अक्सर लोग इसके अंदर गलतियां करते हैं और फिर कहते हैं भाई वक्फ के अंदर ऐसा क्यों हो रहा है, तो इसको समझ लीजिएगा। चौथा पॉइंट, नून साकिन और तनवीन के अंदर चौथा जो फर्क है, नून साकिन वक्फ में भी पढ़ा जाता है और वसल में भी पढ़ा जाता है। नून साकिन वक्फ और वसल दोनों में पढ़ा जाता है। ठीक है जी, जबकि
नून तनवीन। नून तनवीन से मुराद है तनवीन। ये मैं नून इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि इस तनवीन के अंदर नून का साउंड ऑलरेडी हमारे पास इनबिल्ट होता है, इस वजह से मैं नून तनवीन लिख रहा हूं, वरना आप तनवीन भी लिख सकते हैं नून को हटा के, ठीक है ना, कंफ्यूज नहीं होना। जबकि नून तनवीन जो होती है वो वसलन पढ़ा जाता है, जबकि नून तनवीन वसलन पढ़ा जाता है। इसका क्या मतलब है भाई, हमें समझाओ, समझाने लगा हूं। देखिए नून साकिन जो होता है ना, ये वक्फ और वसल दोनों में पढ़ा जाता है। फॉर एग्जाम्पल हम यहां पर लिखेंगे साउनजिलु, लिखा, या हम लिखेंगे रब्बिल आलमीना, ऐसे है ना कुरान की आयत। देखिए नून साकिन वक्फ और वसल दोनों में पढ़ा जाता है। देखिए अगर हम यहां पर इस लफ्ज को पढ़ेंगे ना तो हम पढ़ेंगे साउनजिलु, तो हमने यहां पर नून साकिन को कहां पढ़ा, वसल की सूरत में पढ़ा। वसल से मुराद है यानी मिलाकर पढ़ा, कहीं वक्फ नहीं किया। लेकिन जब हम रब्बिल आलमीन पर पहुंचते हैं ना, तो रब्बिल आलमीन का नून हमारा फतहा के साथ है, लेकिन वक्फ की सूरत में इसको हम क्या बना देते हैं, आरजी सुकून देकर इसको हम साकिन बना देते हैं, तो ये हमारा बन जाता है रब्बिल आलमीन। तो हमने नून को साकिन कर दिया, तो हमने वक्फ की सूरत में भी नून साकिन को पढ़ा, वसल की सूरत में भी पढ़ा और वक्फ की सूरत में भी पढ़ा। जबकि नून तनवीन जो होती है ना, तनवीन ये सिर्फ वसलन पढ़ी जाती है, वक्फन नहीं पढ़ी जाती। इस बात का आपने ख्याल रखना है। फॉर एग्जाम्पल इसकी मिसाल जैसे हम पढ़ते हैं सवाउन अलैहिम, इसको पढ़कर बताओ। अगर आप इसको वसलन पढ़ेंगे ना तो आप इस तनवीन को पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर आप वक्फ करेंगे ना तो कयामत आएगी, इस तनवीन को आप नहीं पढ़ सकते। तो पढ़ के दिखाइए, सवाउन अलैहिम। अब तनवीन के बाद आइन है तो यहां पर इजहार हो रहा है ना, तो सवाउन अलैहिम। तो जब आपने सवाउन पढ़ा ना, आपने उन क्यों पढ़ा, क्योंकि आपने अलैहिम को मिलाना था, इस वजह से आपने उन पढ़ा। लेकिन अगर आप सवाउन पर वक्फ करेंगे तो पढ़ो कैसे पढ़ेंगे, तो आप क्या इसको पढ़ते हैं सवाउन, आप नहीं पढ़ते, क्योंकि तनवीन पर जब आप वक्फ करते हैं ना तो अब आप उसको क्या करते हैं, साकिन करते हैं। ये वक्फ का रूल है। और वक्फ की सूरत में दो जबर जो होता है ना वो अलिफ में बदल जाता है। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास है तव्वाबन, सूरह नसर के अंदर है ना, इन्नहु कान तव्वाबन है, तव्वाबन। लेकिन जब हम तव्वाबन पर वक्फ करते हैं ना तो हम तव्वाबन से उसको तव्वाबा पढ़ते हैं वक्फ की सूरत में, ऐसे एक जबर के साथ तव्वाबा, इस तरीके से पढ़ते हैं वक्फ की सूरत में। और अगर दो जेर हो या दो पेश हो तो दोनों को हम हज़फ करते हैं। तो यहां पर दो पेश है तो हमने इसको हज़फ कर दिया। तो अगर आप वक्फ करेंगे तो हम पढ़ेंगे सवा नब्र होगा, वो आगे मैं इंशाल्लाह आपको पढ़ाऊंगा। लेकिन हमने यहां पर जाना कि नून तनवीन सिर्फ वसलन पढ़ा जाता है, वक्फन इसको नहीं पढ़ा जाता। इसी तरीके से कुछ कलिमात जैसे कलिमातुन है, कलिमातुन तो हम उसको पढ़ेंगे कलिमात, कलिमातिन है तो हम पढ़ेंगे कलिमात। हमने ता को साकिन कर दिया वक्फ की सूरत में। वसल की सूरत में तो पढ़ा जाएगा अगर आगे कोई और हरफ हो। या इसी तरीके से गोलता आ गई वसीलतुन तो हम उसको पढ़ेंगे वसीला। तो गोलता को भी हम हाय साकिना में तब्दील करते हैं। ये सारी चीज़ें मैंने आपको इससे पहले भी पढ़ाई हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने नून साकिन और तनवीन के अंदर फ़र्क कर लिया। ये चार एतबार से यहाँ पर फ़र्क था और इन चारों एतबार से ये जो फ़र्क हुए हैं इनको अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आपको डिटेल से समझा लिया। अच्छा, अब हम आते हैं मेन टॉपिक की ओर। ये तो आपको मैं नॉलेज दे रहा था नून साकिन और तनवीन के बारे में, क्योंकि ये बिल्कुल मैं आपको डीपली पढ़ा रहा हूँ और कुरान में इसकी बड़ी ज़रूरत है, इसको आपने समझना है ताकि आप औरों को पढ़ा सकें इंशाअल्लाह। अच्छा, अब हमारा अगला पड़ाव है, जो हमारा मेन टॉपिक है वो यूं है कि नून साकिन और तनवीन के कितने अहकाम हैं। ठीक, नून साकिन और तनवीन के कितने अहकाम हैं। तो याद रखिए नून साकिन और तनवीन की चार अहकाम है। नून साकिन और तनवीन के कितने अहकाम हैं भाई, चार अहकाम है। कितने अहकाम है, चार अहकाम है। सबसे पहला जिसे हम कहते हैं इजहार, पढ़ा होगा आपने इजहार। दूसरा हो गया इदगाम, क्या हो गया, इदगाम। तीसरा हो गया इक़लाब, ठीक। और चौथा क्या हो गया, वो हो गया इख्फा। ये चार अहकाम हमारे हैं। नून साकिन और तनवीन के कितने अहकाम हैं, चार है। इजहार,
ادغام، اقلاب اور اخفا. تو ان کو آپ اپنی کاپی پر نوٹ کر لیجئے. اب ان 4 احکام کو ہم نے انشاءاللہ ڈیٹیل سے پڑھنا ہے. ادغام کو بھی انشاءاللہ ہم ڈیٹیل سے پڑھیں گے، جس میں وہ ساری چیزیں آئیں گی، ادغام متقاربین، متجانسین وغیرہ وغیرہ، مثلین وغیرہ، یہ ساری چیزیں ہم انشاءاللہ پڑھیں گے. آپ فکر نہ کیجئے گا، اور پورا انشاءاللہ ڈیٹیل سے آپ کو سمجھایا جائے گا. تو سب سے پہلی بات آ رہی ہے یہاں پر اظہار کی. اظہار کی تعریف کیا ہے اس کو آپ سمجھ لیجئے. عربی لغت میں اظہار کے معنی ہے کسی بات کو خوب وضاحت کے ساتھ بیان کرنا یا بتانا. یہ عربی لغت کے اعتبار سے بتا رہا ہوں. اظہار کا جو معنی ہے عربی لغت کے حساب سے وہ ہے کسی بات کو خوب وضاحت کے ساتھ بیان کرنا یا بتانا. لیکن علم تجوید کے اندر اس کی اصطلاحی معنی اس کا کیا ہے علم تجوید کے اندر، یہ ہم نے جاننا ہے. تو یاد رکھیے علم تجوید کی اصطلاح میں اظہار سے مراد ہے نون ساکن یا تنوین کو خوب واضح اور ظاہر کر کے پڑھنا. ہاں، تو اب آپ یہاں پر بات کر رہے ہیں اظہار کی. ہم ادغام، اقلاب اور اخفا کے بارے میں آج انشاءاللہ بات نہیں کرنے والے، ہم یہاں پر بات کرنے والے ہیں اظہار کی. تو ہم نے کہا کہ علم تجوید کی اصطلاح میں یوں لکھیں، علم تجوید کی اصطلاح میں اظہار سے مراد ہے اظہار سے مراد ہے، اور وہ مراد میں لکھ رہا ہوں وہ کیا ہے کہ نون ساکن تنوین کو خوب واضح کر کے پڑھنا یا ظاہر کر کے پڑھنا. نون ساکن یا تنوین کو خوب واضح کر کے یا ظاہر کر کے پڑھنا. کلیئر ہو گیا بھائی؟ اس کو آپ نوٹ کر سکتے ہیں اپنی نالج کے لیے. علم تجوید کی اصطلاح میں اظہار سے مراد کیا ہے؟ نون ساکن یا تنوین کو خوب واضح اور ظاہر کر کے پڑھنا. ٹھیک، یعنی اس کا کیا مطلب ہے؟ یعنی اسے کھینچے بغیر، اس میں کسی قسم کا غنہ کیے بغیر یا کسی قسم کو چھپائے بغیر یا اس میں کسی دوسرے حرف کی آواز ملائے بغیر پڑھنا. یعنی اس میں نہ ادغام ہوگا، نہ غنہ ہوگا، نہ اخفا ہوگا، اور نہ ہی اس میں کوئی مد کا آپ نے کوئی علامت لانی ہے، یعنی کھینچے بغیر اس کو ادا کرنا ہے. تو اس صورت میں ہم اس کو کیا کہیں گے؟ اظہار کہیں گے. یہ اس کی تعریف تھی. بات یہاں تک کلیئر ہوگی؟ اچھا، اب ایک اور بات سمجھ لیجئے کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد جب حروف اظہار میں سے کوئی حرف آ جائے تو ایسی صورت میں نون ساکن یا تنوین میں اظہار ہوگا. نون ساکن یا تنوین کے بعد جب کیا آ جائیں؟ حروف اظہار آ جائیں. حروف اظہار. اور حروف اظہار کتنے ہیں بھائی؟ حروف اظہار ہمارے 6 ہیں. کتنے ہیں بھائی؟ 6 ہیں. اس کو انشاءاللہ سمجھ لیجئے گا. یہ جو بات میں نے آپ کو بتائی نا کہ جب بھی آپ نون ساکن و تنوین کے بعد حروف اظہار کو پائیں گے نا تو ایسی صورت میں نون ساکن و تنوین میں اظہار ہوگا، چاہے نون ساکن اور اس کے بعد آنے والا حرف اظہار دونوں ایک ہی کلمے میں ہو، ایک ہی کلمے میں اگر ہو. فار ایگزامپل انعمتا، تو انعمتا میں نون ظاہر ہوا کیونکہ عین آ رہا ہے. ٹھیک، یا اسی طریقے سے ینہونا، ینہونا تو یہاں پر بھی اظہار ہوگا. یا دو الگ الگ کلموں میں آ جائے، جیسے من احدن، تو الگ الگ آ جائے. اس کی مثال میں آپ کو انشاءاللہ دے دیتا ہوں، بات کو سمجھ لیجئے گا. یہ دیکھیے، دھیان رکھیے، ہمارے پاس مثال ہے. میں نے کیا کہا؟ میں نے کہا کہ جب نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف اظہار میں سے کوئی حرف آ جائے، حروف اظہار آپ کو معلوم ہے حمزہ ہا، عین ہا، غین خا، تو ایسی صورت میں نون ساکن یا تنوین میں اظہار ہوگا، چاہے نون ساکن اور اس کے بعد آنے والا حرف اظہار دونوں ایک ہی کلمے میں ہو، ایک ہی کلمے میں ہو. فار ایگزامپل جیسے ہمارے پاس یہاں پر کیا ہے، دیکھیے صراط الذین انعمت، تو یہاں پر نون ساکن کے بعد عین آ رہا ہے، یعنی اظہار، نون ساکن کے بعد اظہار ایک ہی کلمے میں ہے، تو یہاں پر ہم نے اس کو ظاہر کر دیا. ٹھیک، انعمت. اسی طریقے سے وہم ینہونا، نون ساکن کے بعد ہا آ رہا ہے، یا انہو، اور یہاں پر ینعونا میں یہاں پر دیکھیں نون ساکن کے بعد حمزہ آ رہا ہے، اسی طریقے سے یہاں پر نون ساکن کے بعد ہا آ رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ نے دیکھی. تو ہم نے یہاں پر دیکھا کہ ایک ہی کلمے میں یہاں پر نون ساکن کے بعد حروف اظہار میں سے ہا آ رہا ہے، تو یہاں پر اس صورت میں بھی کیا ہوگا؟ اظہار ہوگا. یا اسی طریقے سے وَكَانُوا يَنْحِتُونَ، تو یہاں پر نون کے بعد ہا آ رہا ہے، اظہار کا حرف آ رہا ہے نون ساکن کے بعد، تو ایک ہی کلمے میں آ رہا ہے، تو اس صورت میں بھی اظہار ہوگا. یا اگر دو الگ الگ کلموں میں آ جائے، دو الگ الگ کلموں سے کیا مراد ہے؟ جیسے ہمارے پاس ہے، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ ہمارے پاس الگ الگ مثال ہے. فار ایگزامپل یہاں پر دیکھیے نون ساکن کے بعد
یہاں پر تنوین کے بعد ہا آ رہا ہے، نون ساکن اور تنوین کے بعد ہا آ رہا ہے، لیکن الگ الگ آ رہا ہے، الگ الگ کلموں میں آ رہا ہے، تو اس صورت میں بھی یہاں پر کیا ہوگا؟ اظہار ہوگا۔ یہاں پر دیکھیے من احدن، یہاں پر نون ساکن الگ کلمے میں آ رہا ہے اور احدن حمزہ الگ میں آ رہا ہے، تو یہاں پر بھی کیا ہوگا؟ یہاں پر بھی آپ کا اظہار ہوگا۔ یا اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے اس میں بھی آپ کو ملے گا، جیسے ان ہاذا، نون ساکن کے بعد ہا آ رہا ہے، الگ الگ آ رہے ہیں دونوں، تو اس صورت میں بھی اظہار ہوگا۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ کہیں پر آپ نے انعمتا میں دیکھا، کہیں پر ایک ساتھ آگے تبھی اظہار ہوگا، نہیں، الگ الگ کلمات میں بھی ہوں تب بھی اظہار ہوگا، اور ایک ہی کلمے میں ہو تب بھی اظہار ہوگا۔ اس کو انشاءاللہ سمجھنا یہ بڑا ہی امپورٹنٹ ہے، اس میں غلطی بالکل نہیں کیجیے گا، اور میں یہ غلطی برداشت بھی نہیں کروں گا ایگزامز میں، کیونکہ یہ بہت آسان ہے، میں نے دل لگا کر اس کو پڑھا ہے۔ چلیں اچھا، اب بات آتی ہے کہ حروف اظہار کتنے ہیں؟ حروف اظہار آپ کے 6 ہیں۔ کتنے ہیں بھائی؟ 6 ہیں۔ کون کون سا؟ حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا، ان کو ہم کہتے ہیں حروف حلقی۔ کیا کہتے ہیں بھائی؟ حروف حلقی۔ کیوں حروف حلقی انہیں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ یہ حلق سے ادا ہونے والے حروف ہیں، ٹھیک ہے نا، اس وجہ سے ان کو حروف حلقی کہا جاتا ہے۔ حمزہ ہا نچلے والے حلق سے، عین ہا درمیانی حلق سے، غین خا اوپری حلق سے، اور یہ مخارج کے اندر میں نے آپ کو ڈیٹیل سے پڑھایا ہے کہ ان کا مخرج ایکچوئل میں کہاں پر ہے اور کس طریقے سے ادا ہوتے ہیں۔ بہرحال تو حروف اظہار ہماری یہ ہیں، جب بھی کہیں پر نون ساکن اور تنوین کے بعد یہ 6 حروف آ جائیں، چاہے ایک ہی کلمے میں آ جائیں چاہے الگ الگ کلموں میں آ جائیں، تو دونوں صورتوں میں آپ کا وہاں پر اظہار ہوگا، تو اس اظہار کو ہم کہیں گے اظہار حلقی۔ کیا کہیں گے بھائی؟ اظہار حلقی کہیں گے۔ اور قرآن کھول کر دیکھیں، کہیں پر بھی آپ کو نون ساکن اور تنوین کے بعد یہ 6 حروف ملے تو اظہار ہوگا۔ تو ایک ایکویشن آپ یاد رکھ سکتے ہیں، فار ایگزامپل نون ساکن پلس تنوین، اور یہ تنوین سے مراد کیا ہے؟ تنوین سے مراد ہے 2 زبر 2 زیر اور 2 پیش۔ نون ساکن پلس تنوین پلس حمزہ ہا عین ہا غین خا، تو کیا ہوگا بھائی؟ وہاں پر آپ کا اظہار ہوگا، ٹھیک ہے نا، از اکول ٹو اظہار۔ تو یہ آپ کی ایک ایکویشن ہے۔ کیا ہے بھائی؟ ایکویشن ہے کہ جب کہیں پر نون ساکن یا تنوین کے بعد ان 6 حروف میں سے کوئی حرف آ جائے تو اس صورت میں آپ نے اظہار کرنا ہے، یعنی ظاہر کرنا ہے، نون کو ظاہر کرنا ہے، چاہے نون ساکن ہو چاہے نون تنوین ہو، دونوں کو آپ نے ظاہر کر کے پڑھنا ہے۔ اب میں انشاءاللہ آپ کے سامنے مثال رکھنے لگا ہوں تو بات کو سمجھ لیجئے گا۔ دیکھیں ہمارے پاس سورہ غاشیہ ہے، دھیان رکھیے گا۔ سب سے پہلا کیا ہے بھائی؟ دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، هل اتاك حدیث الغاشیہ وجوہ یومئذ خاشعہ۔ اب یہاں پر دیکھیے یومئذ، یہاں پر کیا ہے بھائی؟ 2 زیر ہے نا، 2 زیر کے بعد کیا آ رہا ہے؟ خا آ رہا ہے، اور خا ہمارا حروف حلقی میں سے ہے، ٹھیک۔ اور تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے کچھ آ جائے تو اس نون تنوین کو یا نون ساکن کو آپ نے ظاہر کرنا ہے۔ تو یومئذ، اذن، تو یہاں پر ذال 2 زیر ذن ہوتا ہے، تو نون کو ہم نے ظاہر کرنا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ آگے خا آ رہا ہے۔ اگر خا کے علاوہ کوئی آ رہا ہوتا تو اس خا کو ہم نے، اس 2 زیر کو ہم نے چھپانا ہوتا، اس کو ہم اخفا کہتے ہیں، وہ ہم انشاءاللہ آگے پڑھیں گے، ٹھیک۔ وجوہ یومئذ خاشعہ۔ اب دیکھیے خاشعہ کے آخر میں گولتا ہے، سوری گولتا تو ہے لیکن اوپر کیا ہے؟ 2 پیش ہے، اور 2 پیش کے بعد یہاں پر آگے دوسرا جو لفظ شروع ہو رہا ہے وہ عین سے شروع ہو رہا ہے، اور عین بھی آپ کا حروف حلقے میں سے ہے۔ اگر آپ یہاں پر خاشعتن اور عاملتن دونوں کو ملانا چاہیں گے نا، وصل کرنا چاہیں گے، یعنی آپ اس دوسری آیت پر رکنا نہیں چاہتے اور آلریڈی یہاں پر لا کا سمبل ہے یعنی رکنا نہیں ہے، تو دونوں کو پڑھنا چاہیں گے تو آپ پڑھیں گے وجوہ یومئذ خاشعتن عاملتن ناصبہ۔ تو یہاں پر آپ نے خاشعتن پڑھا، خاشعتن عاملتن، تو آپ نے یہاں پر تا 2 پیش تن کو ظاہر کیا۔ کیوں؟ کیونکہ آگے عین آ رہا تھا حروف حلقی میں سے۔ اسی طریقے سے تسقا، یا یہاں پر دیکھیے تسلا نارن حامیہ، نارن، یہاں پر را الف 2 زبر رن ہے، کیوں رن کو کیوں پڑھا؟ کیونکہ آگے ہا ہے تو اس لیے ہم نے ظاہر کر دیا، نون تنوین کو ظاہر کیا۔ تسقا من، تو اس من کو ہم نے نون کو ظاہر کیوں کیا؟ ہم نے من چھپایا نہیں بلکہ ظاہر کیا۔ کیوں؟ کیونکہ یہاں پر عین آ رہا ہے، اس وجہ سے ظاہر کر دیا۔ اور آگے آپ دیکھیے گا آنیہ،
اب دیکھیے آنیہ پہ جب آپ نے وقف کیا تو اس گول تا کے نیچے دو زیر تھی، اور ابھی میں نے کہا کہ جو دو زیر ہوتی ہے وہ ہا میں تبدیل ہو جاتی ہے، ہائے ساکنہ میں، گول تا کے نیچے جب ہو تو یہاں پر اس کو ہائے ساکنہ میں تبدیل کریں گے تو یہ بنے گا آنیہ، آنیتن نہیں پڑھنا ہے۔ لیس لہم طعام، اب دیکھیے طعام ہے نا، میم دو پیش من ہوتا ہے، آگے یہاں پر حمزہ زیر ہے کیونکہ حمزہ بھی آپ کا حروف حلقے میں سے ہے، تو اس نون تنوین کو ہم نے ظاہر کر دیا۔ پھر آگے دیکھیے گا طعام الا من ضریع، اب یہاں پر دیکھیے من کو ہم نے ظاہر نہیں کیا، کیوں؟ کیونکہ یہاں پر ضاد آ رہا ہے اور ضاد آپ کا حروف حلقے میں سے نہیں ہے، یعنی اظہار کے حروف میں سے نہیں ہے، اس وجہ سے ہم نے اس نون کو ظاہر نہیں کیا بلکہ چھپائے رکھا۔ کلیئر ہو گیا؟ چلیں، اور آپ مزید ایگزامپلز آپ دیکھ سکتے ہیں اگر میں آپ کو سمجھا لوں، جیسے ہم پڑھتے ہیں، ہم پڑھتے ہیں جیسے صراط الذین انعمت، انعمت، تو ہم انعمت میں نون کو ظاہر کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ نون کے بعد عین آ جاتا ہے، نون کے بعد عین آ جاتا ہے، اور عین آپ کا حروف اظہار میں سے ہے، حروف حلقے میں سے ہے، اس وجہ سے اس نون کو ہم ظاہر کرتے ہیں انعمت علیہم۔ کلیئر ہو گیا؟ یا اسی طریقے سے ہم پڑھتے ہیں من ہاذا، من ہاذا، اس نون کو ہم ظاہر کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ نون کے بعد ہا آ رہا ہے اور ہا بھی آپ کا حروف حلقے میں سے ہے، انعمت میں عین حروف حلقے میں سے ہے۔ کلیئر ہوگی بات؟ تو جب بھی کہیں پر نون ساکن و تنوین کے بعد یہ حروف آپ کے آ جائیں تو اس نون کو آپ نے ظاہر کرنا ہے، چاہے نون ساکن آپ کا اسی کلمے کے اندر ہو اظہار کے حروف کے ساتھ یا الگ الگ کلموں میں ہے، دونوں صورتوں میں اظہار ہوگا۔ اور نون تنوین جو ہوگی جب وہ کہیں آخر میں آئے گی، اگر آپ وصل کریں گے تو وصل کی صورت میں اگر کہیں پر حروف حلقی آ رہا ہے تو وہاں پر آپ نے نون تنوین کو ظاہر کرنا ہے۔ اگر کہیں پر وقف کرنا چاہیں تنوین پر تو اس تنوین کو آپ نے کیا کرنا ہے؟ دو زبر اگر ہو تو ایک الف میں اس کو بدلنا ہے، اور اگر کہیں پر دو زیر دو پیش ہو تو اس کو آپ نے ساکن کرنا ہے، اس آخری حرف کو عارضی سکون دینی ہے، اور اگر گول تا کے اوپر دو زیر یا دو پیش ہو تو اس گول سا کو آپ نے ہائے ساکنہ میں تبدیل کرنا ہے۔ بات کلیئر ہوگی؟ تو یہ سمپل ہے، ساری چیزیں میں نے آپ کو پڑھائی ہیں۔ الحمدللہ آپ نے آج اظہار کے بارے میں پڑھا اور اظہار آپ نے سمجھ لیا۔ انشاءاللہ کل والی کلاس میں ہم ادغام، اقلاب اور اخفا کے بارے میں بات کریں گے انشاءاللہ، اور اسی کے ساتھ ہم یہ جو 4 احکام ہیں نون ساکن و تنوین کی، ان کو مکمل کریں گے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ کلاس سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کو اس کلاس سے فائدہ ہوا ہے تو اپنے دینی بھائیوں اور بہنوں میں اس کلاس میں شیئر کر دیجئے۔ ملتا ہوں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے آپ خوش رہیں، سلامت رہیں، امن و حفاظت میں رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جان جان سے بھی پیارا ہے، جان سے بھی پیارا ہے، رہنما مصطفیٰ ہمارا ہے، رہنما